बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, करीम मुतहरी चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज शहादतुल आलिया का मुआदले के हवाले से वीडियो लेकर हाजिर हूँ कि किस तरह आप शहादतुल आलिया का मुआदला करवा सकते हैं, यानी इक्वलेंस सर्टिफिकेट कैसे हासिल कर सकते हैं। उसके लिए आपने कौन कौन सी शराइत को मुकम्मल करना होता है। अगर आपने शहादतुल आलिया किया हुआ है तो फिर आप उसको BA के मुआदला या BA लेवल की डिग्री बनवाने के लिए कौन सी शराइत आपने मुकम्मल करनी है और किन किन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है और इसके आपको फायदे क्या होंगे। अगर आप उसको मुआदला करवाते हैं तो आप उसके बाद क्या क्या कर सकते हैं, कहाँ कहाँ उस डिग्री को इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके यानी फायदे क्या होंगे। इसके बाद उसकी फीस वगैरह कितनी होगी, तरीकाकार क्या होगा, डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से जरूरी हैं और आपने शहादतुल आलिया को मुआदले के लिए अप्लाई जो है कैसे करना है। तो मुकम्मल मालूमात इंशाल्लाह मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो आपने वीडियो को मुकम्मल देख लेना है। तो चलें शुरू करते हैं कि शहादतुल आलिया जो दरस निजामी की BA लेवल की डिग्री होती है उसको आप दूसरी यूनिवर्सिटी की जो डिग्री होती है उसके मुआदला उसके बराबर कैसे करवाएंगे और उसका सर्टिफिकेट आपको कैसे मिलेगा, क्या तरीकाकार है, वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो सबसे पहले मैं आपको शराइत बता देता हूं कि कौन सी शराइत आपने मुकम्मल करनी है। सबसे पहली शर्त यह कि आपके पास जो शहादतुल आलिया की सनद होगी और इससे निचली सनद होगी वो तमाम आपने अपने विफाक से या अपनी तंजीमुल मदारिस से या अपने दीनी मदारिस से जो HEC से मंजूर शुदा हूं उनसे आपने हासिल करनी है। अगर आपका मदरसा, आपका विफाक, आपका दीनी बोर्ड जो है वो HEC से मंजूर शुदा नहीं है तो फिर उस सनद को आप काम में नहीं ला सकते, मतलब उसको आप मुआदला नहीं करवा सकते। तो ये आपने सबसे पहले चेक कर लेना है कौन कौन से मदारिस जो हैं वो HEC से मंजूर शुदा हैं, तंजीम है या विफाक हैं। अगर वो देखना चाहें तो उसके हवाले से मैं वीडियो जो है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इसके बाद दूसरी शर्त यह है कि तमाम दीनी असनाद के दरमियान 2-2 साल का वक्फा होना जरूरी है, यानी आमा के बाद खासा इन 2 असनाद के दरमियान 2 साल का वक्फा बनता हो। इसके बाद फिर खासा से आलिया तक जो है 2 साल का वक्फा बनता हो। मिसाल के तौर पे आमा आपने 2020 में की तो खासा जो है आपकी 2022 में होनी चाहिए और इसी तरह आलिया आपकी 2024 में होनी चाहिए। अगर इन तमाम इसनाद के दरमियान 2-2 साल का वक्फा नहीं बनता तो फिर आप अप्लाई नहीं कर सकते, लिहाजा आपने वक्फा बनवा लेना है। वक्फा कैसे बनवाना है इसके ऊपर भी वीडियो है, चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इसके बाद अगली शर्त है कि आपका नाम, आपकी वलीदियत, आपकी तारीख पैदाइश जो है जो इसनाद के ऊपर है या कश्फ दर्जात के ऊपर है वो आपकी शनाख्ती कार्ड के मुताबिक दुरुस्त होनी चाहिए। अगर उनमें कुछ मिस्टेक है यानी उसमें कमी बेशी है तो फिर आप उसको दुरुस्त करवा लीजिए अपने शनाख्ती कार्ड के मुताबिक। इसके बाद अगली शर्त है कि आलिया की असल सनद और उसका कश्फ दर्जात जो है वो आपने वफाकुल मदारिस या जो दीनी बोर्ड है आपका तंजीमुल मदारिस है या मजमुल मदारिस है जो भी है वहां से आपने वो तस्दीक करवानी है, यानी वहां से वो तस्दीक शुदा होनी चाहिए। इसके बाद अगली शर्त है कि आमा और खासा का मुआदला सर्टिफिकेट जो IBCC ने जारी किया वो आपके पास मौजूद होना चाहिए। ये आमा और खासा का मुआदला यानी इक्वलेंस सर्टिफिकेट अगर आपके पास नहीं है तो फिर आप वो पहले बनवा लें। उसके ऊपर मालूमाती वीडियोस भी मैंने बनाई हैं, वो चैनल पर आप जाकर देख सकते हैं, वो वीडियो देख लीजिए अगर नहीं बनवाया तो। अगर बनवा लिया तो फिर वो आपके पास मौजूद होना चाहिए मुआदला सर्टिफिकेट। इसके बाद अगली शर्त है कि आलिया की सनद और इसके रिजल्ट कार्ड की 2-2 कापियां जो है वो आपने वफाकुल मदारिस या तंजीमुल मदारिस से अपने दीनी बोर्ड से जो है वो तस्दीक करवानी है, वो भी आपने लाजमी डॉक्यूमेंट्स में लगाना पड़ेंगी आपको। इसके बाद अगली शर्त यह है कि आपकी सनद और रिजल्ट कार्ड पर कोई प्लास्टिक की कोटिंग वगैरह जो है वो नहीं होनी चाहिए, यानी बाज़-औक़ात हम उसको महफूज करने के लिए उसके ऊपर कोई लेमिनेशन वगैरह या कोई कोटिंग वगैरह ऊपर लगवा लेते हैं ताकि ये खराब ना हो। तो जब आप मुआदले के लिए अप्लाई करेंगे तो वो आपने हटा देना, आपकी खालिस इसनाद और रिजल्ट कार्ड होना चाहिए। इसके बाद आखिरी शर्त वो है BA लेवल के लाजमी मज़ामीन को पास करने के बाद उनका रिजल्ट कार्ड और उनकी सनद वगैरह जो है वो आपके पास मौजूद होनी चाहिए। अब ये BA लेवल के मज़ामीन कौन से हैं, कितने हैं, किस तरह आपने देने हैं, तो ये मैं आपको आगे चल के तफसील से बताता हूँ कि कौन से आपने देने हैं और कैसे देने हैं। तो आपने फिलहाल शराइत में इतना याद रखना है कि लाजमी मज़ामीन जितने भी होंगे उनके रिजल्ट कार्ड और उनके इसनाद वगैरह आपके पास मौजूद होनी चाहिए। तो ये थी शराइत, इन तमाम शराइत को आपने मुकम्मल कर लेना है। इसके बाद फिर मैं आपको आगे डॉक्यूमेंट्स भी बताऊंगा कि जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। ये शराइत आपने मुकम्मल कर लेनी है। अब आप शहादतुल आलिया की सनद को अगर आप मुआदला करवा लेते हैं तो इससे आपको कौन कौन से फायदे होंगे। तो शहादतुल आलिया की सनद को मुआदला करवाने के बहुत सारे फायदे हैं, जैसा कि दूसरे BA लेवल की डिग्री के फायदे होते हैं, यानी जो यूनिवर्सिटी से BA लेवल की डिग्री हासिल करते हैं, चाहे वो साइंस ग्रुप में हो, कॉमर्स ग्रुप में हो, जर्नल ग्रुप में हो, किसी ग्रुप में भी हो, जिस तरह उन लेवल की डिग्रीज के फायदे होते हैं वैसे ही आप इस डिग्री से भी फायदा हासिल कर सकते हैं, क्योंकि ये सरकारी तौर पर डिग्री तस्लीम की जाती है। यहाँ पर आपको बता दूं कि बहुत
بہت سارے اسٹوڈنٹ ایسی شکایات کرتے ہیں کہ سر ہمیں جو معلومات ملی ہیں وہ یہ ہوں گی کہ ہمیں بتاتے ہیں کچھ لوگ یا کچھ ٹیچر وغیرہ یا کوئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو معلومات نہیں ہوتی، تو وہ کہتے ہیں کہ جی اس ڈگری کی کوئی ویلیو بھی نہیں ہے، یا وہ غلط گائیڈ کرتے ہیں کہ اس کو آپ نے کیسے معادلہ کروانا ہے۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں سرکاری طور پر اس ڈگری کو تسلیم کیا گیا ہے۔ جب آپ اس کو معادلہ کروا لیتے ہیں تب آپ کی یہ سند دوسرے بی اے لیول کے سند کے برابر ہو جاتی ہے، پھر آپ اس کے فائدے ان کے برابر جتنے لے سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو تفصیل سے فائدے بتا دیتا ہوں۔ تو سب سے پہلے آپ نے دو باتیں اپنے ذہن میں رکھنی ہے، ایک یہ کہ آپ اس کو صرف عربی اور اسلامیات کے شعبے میں استعمال کر سکتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ آپ اس کو عربی اور اسلامیات کے شعبے سے ہٹ کے آپ نے اس سند کو استعمال کرنا یا اس کے فائدے حاصل کرنے۔ تو دونوں طریقوں میں یا دونوں باتوں میں معادلے کے لحاظ سے تھوڑا تھوڑا فرق ہے۔ اگر آپ صرف عربی اور اسلامیات کے شعبے میں رہتے ہوئے، چاہے نوکریوں کے لیے یا مزید تعلیم کے لیے یا کسی بھی چیز کے لیے جو اس شعبے کے مطابق ہوں، ان میں آپ رہتے ہوئے اپنی سند کو معادلہ کرواتے ہیں تو پھر آپ اسی شعبے میں رہیں گے۔ اگر آپ اس سے ہٹ کے فائدے لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے تھوڑا سا آپ کو پروسیس جو ہے وہ الگ سے کرنا ہوگا۔ تو دونوں پروسیس میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ان کے فائدے بھی بتا دیتا ہوں۔ تو سب سے پہلے اگر آپ صرف عربی اور اسلامیات کے شعبے میں رہنے کے لیے فائدے حاصل کرنا چاہتے ہیں، یعنی درس نظامی جس طرح کہہ لیں، تو اس کے لیے پہلا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد آپ شہادت العالمیہ کر سکتے ہیں۔ دوسرا فائدہ یہ ہے کہ آپ نوکریاں کر سکتے ہیں یا اسامیوں پر اپلائی کر سکتے ہیں، ایسی اسامیات جہاں پر عربی کے حساب سے یا اسلامیات کے حساب سے ٹیچر کی یا کسی ایسی چیز کی ضرورت ہو جہاں پہ اس شعبے کے مطابق کوئی اسامی ہو، نوکری ہو، وہاں پر آپ اپلائی کریں گے۔ اگلا فائدہ یہ ہے کہ ایم اے عربی یا ایم اے اسلامیات آپ پاکستان کی کسی بھی یونیورسٹی سے کر سکتے ہیں، یعنی ایم اے لیول کے جتنے بھی پروگرام ہیں جو عربی اور اسلامیات والے شعبے میں ہیں یا سبجیکٹ میں، اسی میں آپ جا سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کسی بھی یونیورسٹی سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جب آپ ایم اے عربی اور اسلامیات کر لیں گے، اس کے بعد پھر آپ عربی اور اسلامیات میں ایم فل یا پی ایچ ڈی بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ اس کے چند فائدے تھے اگر آپ صرف عربی اور اسلامیات کے شعبے میں رہتے ہوئے اس کے فائدے حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اب میں اس کو معادلے کا جو طریقہ کار ہے یا معادلے کے لیے جو چیز ضروری ہے اس شعبے کے لیے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو اس معادلے کے لیے آپ نے سب سے پہلے ثانویہ عامہ اور ثانویہ خاصہ جو ہے ان کو معادلہ کروانا ہے، معادلہ ضروری ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے شہادت العالیہ کو آپ نے معادلہ کروانا ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو بی اے لیول کے جو پاکستان کی کسی بھی یونیورسٹی میں بی اے کرائی جاتی ہے تو اس لیول کے آپ نے انگلش اور دوسرا مطالعہ پاکستان، یہ دو لازمی مضامین ہیں، ان دونوں کے آپ نے امتحان دینے ہیں۔ آپ کسی بھی یونیورسٹی سے اس کے امتحان دے سکتے ہیں۔ ان دو مضامین کے امتحان دینے کے بعد پھر آپ نے اس کا سرٹیفکیٹ اور سند جو بھی ہوگا اس کو لے کر پھر عالیہ کی سند کے ساتھ آپ نے جی سی سے جا کر اس کو معادلہ کروانا ہے۔ جب آپ اس کو معادلہ کروا لیں گے تو اس کے بعد پھر آپ عربی اور اسلامیات کے شعبے میں اس کے تمام فوائد جو ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر میں آپ کو ایک اہم بات بتا دوں کہ ان دو مضامین میں جن کے دو پارٹس ہوتے ہیں ان کے دونوں پارٹس آپ نے دینا ہوں گے۔ جیسا کہ انگلش ہے، مثال کے طور پہ انگلش کے دو پارٹ ہوتے ہیں لیکن مضامین ایک ہے، پارٹ اس کے دو ہوں گے، تو یہ تمام جو ہیں آپ نے دینا ہوں گے۔ اس طرح اس کا معادلہ ہوتا ہے۔ معادلے کا طریقہ اپلائی کا انشاءاللہ میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گا۔ تو یہاں پر آپ نے اتنا سمجھنا ہے کہ اگر آپ اسلامیات اور عربی کے شعبے میں جانا چاہ رہے ہیں تو پھر آپ یہ دو لازمی مضامین کے امتحان پاس کر کے جو بی اے لیول کے ہوتے ہیں پھر اپنی سند کو معادلہ کروانا ہے۔ اب آتے ہیں کہ اگر آپ عربی اور اسلامیات کے شعبے سے ہٹ کر اس کے فائدے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ کون کون سے فائدے ہو سکتے ہیں اور اس میں کن چیزوں کا یا کس طرح آپ جو ہے معادلہ کروائیں گے۔ تو آگے بڑھنے سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش کروں گا کہ ابھی تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کرا تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ گھنٹی کو آل کے اوپر سلیکٹ کر لیں، اپنے دوستوں کو بھی شیئر کیجیے گا۔ مزید ایسی ویڈیوز جو ہیں آپ دوستوں کو اپنے سوشل میڈیا پہ، اپنے ٹویٹر، واٹس ایپ، انسٹاگرام پہ بھی شیئر کریں تاکہ جو نئے اسٹوڈنٹ ہیں یا جو اس معلومات کو نہیں جانتے تو ان تک یہ معلومات پہنچ جائے۔ کیونکہ میرے پاس اکثر ایسے طلباء طالبات آتے ہیں جو بہت پریشان ہوتی ہے کہ ہم نے عالیہ کیا یا مکمل کورس کیا درس نظامی کا، اس کے بعد ہم کیا کر سکتے ہیں، اس کی سند کی ویلیو نہیں ہے، یہ وہ ایسی بہت ساری باتیں ہوتے ہیں۔ اور کچھ عالیہ کو معادلے کے لیے اپلائی بھی کر دیتے ہیں لیکن اپلائی کرنے کے بعد پھر ان کے ساتھ بہت سارے مسائل آتے ہیں تو پھر وہ پریشان ہوتے ہیں، پھر وہ ادھر ادھر سے بہت معلومات ڈھونڈتے ہیں لیکن معلومات نہ ہونے کی وجہ سے وہ غلط اپلائی کر بیٹھتے ہیں تو پھر ان کے لیے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں۔ تو اس لیے آپ صدقہ جاریہ سمجھ کے تمام دوستوں کے ساتھ جتنے بھی مدارس والے آپ کے جاننے والے ہیں یا جنہوں نے درس نظامی کورس کیا ہو ان تک یہ ویڈیو لازمی پہنچائیے گا تاکہ وہ اس معلومات سے فائدہ حاصل کریں۔ تو سب سے پہلے فائدے میں یہ کہ آپ شہادت العالمیہ اس کے بعد بھی کر
सकते हैं। इसके बाद दूसरा फायदा है कि आप नौकरियां या असामियां पर अप्लाई कर सकते हैं जहां पर अरबी और इस्लामियात के शोबे से हटकर जो असामियां आती हैं, जहां पर जर्नल के हिसाब से जो असामियां होती हैं या BA लेवल की डिग्री मांगते हैं, तो वहां पर आप ये डिग्री उनको दे सकते हैं, वहां पर ये आपकी काबिल कबूल हो। अगला फायदा यह है कि आप MA अरबी या इस्लामियात भी कर सकते हैं पाकिस्तान की किसी यूनिवर्सिटी से इस सनद की बुनियाद पे। अगला फायदा यह है कि आप किसी भी प्रोग्राम में मास्टर लेवल के प्रोग्राम जो होते हैं जिनको MA कहते हैं या MA लेवल के जो प्रोग्राम होते हैं जिस तरह BS प्रोग्राम, वो आप कर सकते हैं। मसलन आप उर्दू में करना चाहें, आप मुतालिया पाकिस्तान में करना चाहें, आप इकोनॉमिक्स में करना चाहें, इसके अलावा और बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम हैं या बहुत से ऐसे सब्जेक्ट हैं जो साइंस ग्रुप से हट कर हैं, तो उनमें आप किसी भी प्रोग्राम में अपनी मास्टर लेवल की डिग्री हासिल कर सकते हैं, चाहे वो आप MA करें चाहे वो आप BS करें। इस वक्त MA जो है बंद हो चुका है, तो BS प्रोग्राम हो रहे हैं जो मास्टर लेवल के बराबर होते हैं, तो उसमें आप दाखिला ले सकते हैं। तो जब आप मास्टर प्रोग्राम कर लेंगे, उसके बाद जिस प्रोग्राम में आपने मास्टर किया होगा उसी प्रोग्राम में आप आगे चलकर MPhil कर सकते हैं और PhD कर सकते हैं। तो ये थे इसके फायदे, यानी अगर अरबी और इस्लामियात से हट के आप MA अरबी या MA लेवल के प्रोग्राम, मास्टर प्रोग्राम करना चाहते हैं या MA लेवल के प्रोग्राम करना चाहते हैं, तो फिर आप इस तरीके से फायदे भी हासिल करेंगे और सनद को मुआदला भी करवाएंगे। अब इस मुआदले के लिए क्या करना है, तो सबसे पहले आपने सानविया आमा और सानविया खासा का जो है मुआदला करवाना है। वो चाहे आप किसी भी तरीके से आलिया को मुआदला करवाना है तो ये दो लाजमी होंगे, आपने आमा और खासा का पहले मुआदला लेना है। इसके बाद शहादतुल आलिया का मुआदले की बारी आती है। तो अब यहाँ पर आपने BA लेवल के जो पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी में BA पढ़ाया जाता है या BA लेवल के प्रोग्राम होते हैं, तो उस सतह के आपने मुतालिया पाकिस्तान और दूसरा इंग्लिश, ये दो लाजमी मज़ामीन है और इसके अलावा आपने अपनी पसंद के दो इख्तियारी मज़ामीन रखने हैं, लेकिन वो इख्तियारी मज़ामीन जो हैं इस्लामियात और अरबी के अलावा होने चाहिए। यानी अरबी और इस्लामियात जो मज़ामीन होते हैं उनसे हटकर आप दो इख्तियारी मज़ामीन रखेंगे, तो इस तरह आपके 4 मज़ामीन हो जाएंगे। चारों मज़ामीन पास करने के बाद उनके रिजल्ट या इसनाद वगैरह जो भी होंगी उनके साथ आपने शहादतुल आलिया की सनद को मुआदला करवाना है। तो वो आपकी जो डिग्री BA लेवल की डिग्री बनेगी, उस डिग्री पे आप किसी भी प्रोग्राम में या किसी भी सब्जेक्ट में आप मास्टर प्रोग्राम या BS प्रोग्राम जो होता है वो आप कर सकते हैं और फिर उसके हिसाब से आप नौकरियां सामियां पर जो है वहां पर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये एक थोड़ा सा फर्क है कि अगर सिर्फ अरबी शोबे में रहना चाहते हैं तो फिर आपने सिर्फ 2 मज़ामीन देने, अगर आप उससे हट कर उसका स्कोप बढ़ाना चाहते हैं, उसके फवायद को बढ़ाना चाहते हैं, तो फिर आपने 2 इख्तियारी मज़ामीन अपने रखने हैं जो इस्लामियात और अरबी के अलावा होने चाहिए। तो जब वो 4 मज़ामीन होंगे तो फिर इसके बाद आपकी सनद का जो स्कोप है वो बढ़ जाएगा, फवायद वगैरह जो है बढ़ जाएंगे। एक अहम बात का ख्याल रखना है कि जिन मज़ामीन के 2 पार्ट्स होते हैं तो वो दोनों आपने उनके इम्तिहान देना होंगे। तो यहाँ पर आपको बता दूं, अगर आप किसी किस्म की वफाकुल मदारिस के असनाद अटेस्टेशन के लिए या इक्विवेलेंसी सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए अगर आप अप्लाई करवाना चाहें तो आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करके तसल्ली बख्श गारंटी शुदा अप्लाई करवा सकते हैं। तो ये थे शहादतुल आलिया को मुआदला करवाने के फायदे और उसका तरीकाकार। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी कि अगर आप अरबी शोबे में रहना चाहते हैं, इस्लामी शोबे में रहना चाहते हैं तो आपने कैसे मुआदला करवाना है। अगर आप उससे हट के उसका स्कोप बढ़ाना चाहते हैं डिग्री का, तो फिर आपने कौन से चीजों का ख्याल रखना है और उसके कौन से फायदे हो सकते। अब आते हैं कि शहादतुल आलिया सनद को आप मुआदला कैसे करवाएंगे, उसके लिए आप कैसे अप्लाई करेंगे, जो प्रोसेस है वो आप कैसे मुकम्मल करेंगे। तो शहादतुल आलिया को मुआदला करवाने के लिए सबसे पहले आपने शहादतुल सानविया आमा और शहादतुल सानविया खासा का मुआदला सर्टिफिकेट हासिल करना है जो IBCC जारी करता है। अब ये सानविया आमा और को मुआदला करवाने के लिए आपको मैट्रिक के कुछ लाजमी मज़ामीन है जिनमें उर्दू है, इंग्लिश है, मुतालिया पाकिस्तान है और बाज़-औक़ात रियाजी भी होती है। अगर ये 4 मज़ामीन रख लें तब भी दुरुस्त है, अगर सिर्फ 3 मज़ामीन उर्दू, इंग्लिश और मुतालिया पाकिस्तान रख लें तब भी आपकी शहादतुल सानविया आमा की डिग्री जो है वो मुआदला हो जाएगी। अगर आप आगे किसी मैथ के शोबे में जाना चाहें आलिया के बाद तो फिर आप रियाजी को जो है यहाँ पर सेलेक्ट लाजमी कीजिएगा। इसके बाद इन मज़ामीन के आपने इम्तिहान देने हैं। इम्तिहान के बाद इनका सर्टिफिकेट या रिजल्ट कार्ड जो भी होगा ये आप किसी भी बोर्ड से दे सकते हैं। जो पाकिस्तान में जितने भी बोर्ड हैं, इंटरमीडिएट या सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट के जो बोर्ड होते हैं उनमें किसी बोर्ड से भी आप ये मैट्रिक के लाजमी मज़ामीन के इम्तिहान दे सकते हैं, ये 3 या 4। इसके बाद उनका रिजल्ट कार्ड या सनद के बाद आपने IBCC में जाना है जहाँ से आपने अपनी आमा की सनद और इन लाजमी मज़ामीन जो मैट्रिक लेवल के हैं इनको आपने वहाँ पे मुआदला करवाना है। तो वो आपको मुआदला सर्टिफिकेट जो है जारी करेंगे। जारी करने के
بعد پھر آپ نے ثانویہ خاصہ کا جو ہے معادلہ کروانا ہے. اس کے لیے پھر آپ کو FE لیول کے اردو، انگلش اور 2 اختیاری مضامین اپنے حساب سے سلیکٹ کر لیں جن شعبے میں آپ آگے جانا چاہتے ہیں. تو وہ 4 مضامین آپ نے سلیکٹ کرنے ہیں جو FE لیول کے ہوں. تو یہ بھی آپ کسی بھی بورڈ سے جو ہے اس کے امتحان دے سکتے ہیں. امتحان دینے کے بعد پھر آپ نے ان کے سند یا ان کے ریزلٹ کارڈ کو لے کر پھر خاصہ کی سند کے ساتھ آپ نے IBC سے ان کو معادلہ کروا لینا ہے. معادلہ کرنے کے بعد آپ کو اس کا سرٹیفکیٹ مل جائے گا. اگر آپ شہادت ثانویہ عامہ، شہادت ثانویہ خاصہ کا معادلہ سرٹیفکیٹ لینے کے بارے میں اپلائی کرنا چاہیں یا معلومات لینا چاہیں تو اس کے حوالے سے میں نے تفصیلی ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، لنک ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا. یہ چینل پر جا کر آپ عامہ خاصہ کے معادلے کے حوالے سے ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. اس میں مکمل پریکٹیکل ویڈیوز بھی ہیں اور ویسے معلوماتی ویڈیوز بھی ہیں، وہ دیکھ لیجیے گا. اب عامہ اور خاصہ کی سند کا معادلہ سرٹیفکیٹ جو ہے آپ کے پاس آ جائے گا. اس کے بعد پھر شہادت العالیہ کا معادلہ کی باری آتی ہے. تو اس میں آپ نے 2 قسم کی ایکویلنس یا معادلہ کروانا ہے. یعنی اگر آپ صرف عربی اور اسلامیات میں تعلیم یا ملازمت یا فائدے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ نے صرف 2 مضامین کے امتحان دینے ہیں. اگر آپ اس سے ہٹ کے فائدے یا شعبے میں جانا چاہ رہے ہیں تو پھر اس کے لیے آپ کو 2 لازمی مضامین کے علاوہ 2 مزید اختیاری مضامین آپ نے رکھنے ہوں گے جو عربی اور اسلامیات کے مضمون سے ہٹ کر ہوں. تو وہ آپ نے سلیکٹ کر لینے ہیں 4 مضامین. اس کے بعد ان کے امتحان دینے ہیں. آپ یہ کسی بھی یونیورسٹی جو پاکستان میں HEC سے منظور شدہ ہے وہاں سے آپ ان کے امتحان دے سکتے ہیں. امتحان دینے کے بعد ان کے سند ریزلٹ کارڈ کے آنے کے بعد پھر آپ نے عالیہ کی سند کو HEC سے جا کر ان کا معادلہ لے لینا. معادلہ لینے کے بعد پھر آپ کی سند تو BA لیول کی ہو جائے گی. اس کے بعد آپ جس شعبے میں یا جس طریقے سے آپ اس کو استعمال کرنا چاہیں، جہاں پر آپ کو ضرورت ہوگی اس سے فائدے حاصل کر سکتے ہیں. اب آتی ہے کہ آپ کو کون کون سے ڈاکومنٹ کی ضرورت ہوگی جب آپ شہادت العالیہ کا معادلے کے لیے اپلائی کریں گے. تو سب سے پہلے BA لیول لازمی مضامین میں جو آپ نے پاس کیے ہوں گے ان کے ریزلٹ کارڈ یا اسناد وغیرہ جو ہیں آپ کو ملی ہوں گی وہ آپ نے ڈاکومنٹس میں شامل کرنی ہے. دوسری یہ چیز ہے کہ آپ نے فیس، اس کا چلان جو ہے وہ آپ نے جمع کروانا ہے. تو جمع کروانے کے بعد جو اصل چلان کی کاپی ہوگی ایک آپ نے رکھنی ہوگی اور ایک آپ نے اس کے ساتھ لگانی ہوگی یا 2 لگانی ہوگی. تو وہ آپ نے ڈاکومنٹس میں شامل کرنی ہے. تو فیس جو ہے اس وقت 2000 روپے ہے. ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں یہ تبدیل ہو جائے. تو اس کے لیے آپ HEC کی ویب سائٹ لازمی چیک کرتے رہیے گا تاکہ آپ کو فیس کی معلومات لیتے رہیے گا. تو فی الحال 2000 روپے فیس ہے. آپ نے 2000 فیس کا جو ہے چلان جمع کروانا ہوگا. یہ چلان آپ کو فارم کے ساتھ ملے گا، وہی آپ نے جمع کروانا ہے، الگ سے نہیں ہونا چاہیے. تیسرا ڈاکومنٹ ہے کہ HEC کا معادلہ فارم جو E02 کے نام سے ہوتا ہے وہ آپ نے مکمل کرنا ہے. درست طریقے سے اس کو پر کرنا ہوتا ہے. پر کرنے کے بعد آپ نے اس کو تصدیق کروانا ہوتا ہے. تصدیق کا اوپر مکمل طریقہ بھی لکھا ہوتا ہے. تو جب آپ اپنی سند کو اپنے وفاق سے تصدیق کروانے بھیجیں تو وہ فارم بھی ساتھ میں بھیج دیں تاکہ وہ بھی تصدیق ہو کر آ جائے. اس کو آپ نے مکمل اور درست طریقے سے پر کرنا ہے. اسی کے ساتھ آپ کو چلان بھی ملتا ہے جو آپ نے جمع کروانا ہے. اس کے بعد اگلا ڈاکومنٹس ہے کہ عالیہ کی اصل سند اور ریزلٹ کارڈ وہ آپ کے پاس موجود ہونا چاہیے، جو تصدیق شدہ بھی ہونا چاہیے اپنے وفاق سے. تو وہ آپ تصدیق پہلے کروا لیں گے. تو اس کے بعد پھر آپ نے ان کو ڈاکومنٹس میں شامل کرنا ہے. اس کے بعد اگلا ڈاکومنٹس ہے عامہ اور خاصہ کا معادلہ سرٹیفکیٹ جو آپ کو ملا ہوگا وہ بھی آپ نے ساتھ میں شامل کرنا ہے. اس کے بعد اگلا ڈاکومنٹس ہے شناختی کارڈ. آپ نے اس کی 1-2 کاپیز جو ہیں وہ تصدیق کروا لینی ہے اپنے وفاق سے. وہ بھی آپ نے اپنے ڈاکومنٹس میں شامل کرنی ہے. تو یہ تقریباً 6 قسم کے ڈاکومنٹس ہیں جن کو تیار کرنا ہے، جن کو آپ نے اکٹھا کرنا ہے. اکٹھا کرنے کے بعد پھر وہ فارم کے ساتھ آپ نے لگا کے ان کو اپلائی کر دینا ہے. تو اپلائی کے لیے جو دینی طلاب طالبات ہیں یعنی دینی مدارس والے تو وہ اس فارم کے ذریعے اپلائی کریں گے. اور اس کے علاوہ جو باقی اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جن کی دوسری عصری تعلیم ہوتی ہے تو وہ آن لائن اپلائی کریں گے. تو ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں اس پروسیس کو بھی آن لائن کر دیا جائے. تو اس کے لیے آپ معلومات لیتے رہیے گا. فی الحال جو ہے آپ فارم کے ذریعے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے اپنے تمام ڈاکومنٹس اکٹھے کر کے پھر اس کو TCS کے ذریعے جو کوریئر سروس ہے آپ نے ان کو HEC کے دفتر کے ایڈریس کے اوپر آپ نے ان کو بذریعہ ڈاک ارسال کر دینا ہے. ارسال کر دینے کے بعد پھر کیا آپ کو سامنے ان کا ایڈریس بھی نظر آ رہا ہوگا. فی الحال یہ ایڈریس ہے. تو اس ایڈریس کے اوپر آپ نے ان کو اسناد کو جو ہے ڈاک کے ذریعے بھیج دینا ہے. تو کچھ عرصے کے بعد آپ کی سند وہ آ جائے گی. جب وہ تصدیق کر لیں گے، ویریفائی کر لیں گے تو آپ کو وہ کچھ ڈاکومنٹس جس میں آپ کی سند اور ریزلٹ کارڈ جو ہے کشف و درجات کی وہ آپ کو واپس کر دیں گے. اس کے بعد پھر کچھ عرصے کے بعد یعنی کچھ فاصلے کے بعد پھر آپ کو عالیہ کا جو معادلہ سرٹیفکیٹ ہے وہ جاری کر دیں گے. تو یہ تھا طریقہ کہ کس طرح آپ عالیہ کی سند کو معادلہ کروائیں گے، کون سی چیزوں کی ضرورت پڑے گی، کیا شرائط ہیں. آپ نے شرائط مکمل رکھنی ہے تاکہ آپ کا معادلہ ہو. اگر
कोई कम है या कुछ दुरुस्त नहीं है तो आपने उनको तसल्ली से कर लेना है। तो इसके बाद फिर आप अप्लाई करिएगा। अगर आपकी शराइत में कोई मिसिंग हो, कोई प्रॉब्लम हो, तो फिर आपके लिए ये आगे बहुत सारे मसाइल पैदा कर सकती हैं, जिसके बाद फिर आप परेशान होंगे। बाज की तो वो सनद ऑब्जेक्शन लगाकर वापस कर देते हैं तो उसके फीस का मसला बन जाता है, तो बहुत सारे मसाइल होते हैं। इसके अलावा बाज के बहुत पीरियड लंबा कर देते हैं तो वो फिर परेशान होते हैं कि अब हम क्या करें, कैसे हमारी सनद इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट हमें मसूल होगा, कब मसूल होगा, तो उसके लिए बहुत सारी परेशानियां आती हैं। तो लिहाजा आपने मुकम्मल शराइत और डॉक्यूमेंट्स के साथ अप्लाई करना है। इंशाल्लाह आपका जल्द से जल्द मुआदला सर्टिफिकेट वापस मसूल होगा। अगर आप किसी भी सनद का मुआदला सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करवाना चाहें, चाहे ऑनलाइन हो या फिजिकल हो, या अटेस्टेशन के लिए अप्लाई करवाना चाहें, तो उसके लिए आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। नंबर आपको नजर आ रहा होगा, इसके जरिए आप रब्ता करें। इंशाल्लाह आपकी तसल्ली बख्श जो है अप्लाई की जाएगी। इसके अलावा वफाकुल मदारिस या तंजीमुल मदारिस या जो भी दीनी मदारिस हैं उनके हवाले से कुछ मालूमात लेना चाहें तो आप चैनल को विजिट करते रहिएगा। या मजीद अगर आप उनकी असनाद तस्दीक करवाना चाहें, वफाक से तस्दीक करवाना चाहें, या वफाक का कोई भी मामला हो, तो उसके लिए आप रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके जरिए आप रब्ता करें। इंशाल्लाह आपके मसाइल में रहनुमाई की जाएगी। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए मददगार होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें। मिलेंगे किसी मजीद मालूमात के साथ, तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।